पहला शमूएल 14वां बाब 6ठी आयत से पढ़ेंगे। लिखा है, सो योनातान ने उस जवान से जो उसका सिला बरदार था। सिला बरदार का मतलब है आर्मर बेयरर, वो शख्स जो उसके हथियार उठाता था। सिला बरदार का मतलब, योनातान ने उस जवान से जो उसका सिलाह बरदार था कहा, आ हम उधर उन नामख्तूनों की चौकी को चलें। मुमकिन है कि खुदावंद हमारा काम बना दे, क्योंकि खुदावंद के लिए बहुतों या थोड़ों के जरिए से बचाने की कैद नहीं। आमीन। खुदावंद के लिए बहुतों या थोड़ों के जरिए से बचाने की कैद नहीं, क्योंकि बचाना तो उसने ही है। उसके सिलाह बरदार ने उससे कहा, जो कुछ तेरे दिल में है सो कर और उधर चल, मैं तो तेरी मर्जी के मुताबिक तेरे साथ हूं। NIV इंग्लिश ट्रांसलेशन है, उसमें लिखा हुआ है कि आई एम विद यू विद हार्ट एंड सोल। जड़ा असी पढ़िया है ना, मैं तेरी मर्जी के मुताबिक तेरे साथ हूं। NIV न्यू इंटरनेशनल वर्जन कहती है, मैं अपने दिल और अपने जान से मैं तेरे साथ हूं। जो तेरे दिल में है तू कर, आ चलें, तू जो चाहता है मैं तेरे साथ हूं, मैं तेरा साथ नहीं छोड़ूंगा। तब योनातान ने कहा, देख हम उन लोगों के पास इस तरफ जाएंगे और अपने आप को उनको दिखाएंगे। उन चेक करन दिया है कि क्या ये खुदा की भी मर्जी है। तो अपने सिला बरदार से बातचीत कर रहा है कि हम अपने आप को दिखाएंगे अपने दुश्मनों को, तो क्या होगा अगर वो हमसे ये कहें कि हमारे आने तक ठहरो, तो हम अपनी जगह चुपचाप खड़े रहेंगे, फिर ही कोई काम नहीं करांगे और उनके पास नहीं जाएंगे। पर अगर वो यूं कहें कि हमारे पास तो आओ, तो हम चढ़ जाएंगे, क्योंकि खुदावंद ने उनको हमारे साथ कर दिया, हमारे हाथ कर दिया है। ये हमारे लिए निशान होगा। फिर इन दोनों ने अपने आप को फिलिस्तियों की चौकी के सिपाहियों को दिखाया और फिलिस्ती कहने लगे, देखो ये इब्रानी हकारत जे उन सुराखों में से जहां वो छिप गए थे बाहर निकले आते हैं। और चौकी के सिपाहियों ने योनातान और उसके सिला बरदार से कहा, हमारे पास आओ तो सही, हम तुमको एक चीज दिखाएं। सो योनातान ने अपने सिला बरदार से कहा, अब मेरे पीछे पीछे चढ़ा चला आ, क्योंकि खुदावंद ने उनको इस्राएल के हाथ में कर दिया है। और योनातान अपने हाथों और पांव के बल चढ़ गया और उसके पीछे पीछे उसका सिला बरदार था, और वो योनातान के सामने गिरते गए
और उसका सिला बरदार उसके पीछे पीछे उनको कत्ल करता गया। हम जितने ईमानदार क्रिश्चियंस हैं, हम अपने खुदावंद के सिला बरदार हैं। उसके ना सिर्फ हथियार उठाने वाले, बल्कि इफ्सियों 6 बाब के मुताबिक उसके हथियार पहनने वाले और उसके लिए जंगें लड़ने वाले। हम भी यूनतन के सिला बरदार की तरह नए अहदनामा के सिला बरदार हैं। और ये वाकया जो पढ़ा गया आपके सामने, इस्राएल में बड़ा अजीब हैरान कौन वाकया। इनका बादशाह साउल था और इंतहाई कशीदा हालात थे। इस्राएल के पास असला नहीं था, असला बनाने वाली फैक्ट्रियां नहीं थीं। ये अपनी तलवारें तेज करने के लिए फिलिस्तीनियों के पास जाते थे और पूरे इस्राएल में सिर्फ 2 तलवारें थीं, एक साउल के पास, एक यूनतन के पास। और खुदा के लोग, लिखा हुआ है पाक कलाम के अंदर कि ये आफत में मुब्तला थे, लोग परेशान थे। वो गारों, झाड़ियों, चट्टानों, गड़ियों और गढ़ों में जा छिपे थे। गॉड्स पीपल छिपे हुए थे गारों में। दुश्मन फिलिस्ती इनके अंदर आ घुसे थे। इनकी आजादी महदूद, हालांकि बादशाह भी है, लोग भी हैं, आजादी भी है, सब कुछ है, इसके बावजूद ये हुकूमत में नहीं थे। ये शिकस्त खुर्दा ज़हनियत रखते थे और जंग होने को थी। साउल भी निकला हुआ था, लेकिन ये उसका बेटा था यूनतन। इसका एक सिला बरदार था। यूनतन अपने अंदर ही अंदर ये जल रहा था एक आग से। नौजवान था। इसने सोचा कि ट्रेडिशनल तरीका से जिस तरह साउल जंगें लड़ता है, वो तो वैसे भी अपनी फेवर खो चुका था खुदावंद के सामने। खुदावंद उससे खुश नहीं था। इसका कोई मुस्तकबिल नहीं था, शादमानी नहीं थी, अथॉरिटी नहीं थी। ये लीडरशिप जिस्मानी हो चुकी थी। इसी तरह आज भी है। वो लोग जो खुदावंद की मर्जी से बाहर हैं, नाफरमान हैं, उनका कोई मुस्तकबिल नहीं, उनका कोई हाल भी नहीं। साउल की तरह ये हासिल था। ये खुदावंद के कामों पर, उसकी मर्जी पर समझौता कर लेता था। लोगों की राय इसके लिए ज्यादा अहम होती थी। जिन्हें हम कहते हैं लोग क्या कहेंगे, अरे ये सोचो खुदावंद क्या कहेगा, कलाम क्या कहता है। लोग कहते ही रहते हैं, आज कहेंगे, कल कहेंगे, दुनिया की पैदाइश से कहते ही रहेंगे। ये सोचिए कि मेरा खुदावंद क्या कहेगा मेरे फैसलों की वजह से। इस रेफरेंस से जिंदगी गुजारिए। खुदावंद क्या सोचेगा। यूनतन के अंदर इसका माइंडसेट फर्क था। कहता है अपने सिला बरदार को, आ हम उधर नामख्तूनों की चौकी में चलें। लेट्स टेक द इनिशिएटिव, लेट्स बी अग्रेसिव। मुमकिन है खुदावंद हमारा काम बना दे, क्योंकि खुदावंद के लिए बहुतों या थोड़ों के जरिया से बचाने की कैद नहीं। व्हाट अ माइंडसेट। इसके पास खुदावंद के कलाम की रोशनी, खुदावंद कौन है तारीकी में भी, नो डाउट इसने ये रोशनी अपने बाप से हासिल नहीं की थी। इसका अपना एक अलग ताल्लुक इंडिपेंडेंटली अपने खुदा के साथ था। इसने खुदावंद से ये बरकत पाई हुई थी। गौर से सुनो नौजवानों,
آج تمہارے لیے یونتن ایک پیغام دے رہا ہے. جس طرح یونتن کے اپنے دل میں شخصی طور پر خداوند کا تجربہ تھا، ماں باپ کا نہیں، رشتہ داروں کا نہیں، اپنا مائی اون ایکسپیرینس یونتن کے پاس تھا. کیا آج کے نوجوان صرف اپنے پیرنٹس کی وجہ سے تو چرچ نہیں آتے، صرف اپنے والدین کے لیے بائبل تو نہیں پڑھتے، صرف اپنے والدین کو خوش کرنے کے لیے تو دعا نہیں کرتے دکھاوے کے لیے؟ کیا یونتن کی طرح تیرے دل میں انڈیپینڈنٹلی ڈائریکٹلی خداوند کے ساتھ تیرا اپنا رشتہ ہے؟ آج اے نوجوان تیرا کیا حال ہے؟ Your own relationship with God. لکھا ہے کلام کے اندر، راست باز اپنے ایمان سے جیتا رہے گا. اپنے ایمان سے. Not my parents' faith, not my pastor's faith. میرے رشتہ داروں دوستوں کا ایمان نہیں، میرا اپنا ایمان اس سے راست باز جیتا رہے گا. کیا تیرے پاس تیرا اپنا ایمان ہے؟ آج کی یہ بہت بڑی ضرورت ہے. کیا تو صرف اس لیے کرسچن ہے کہ تو کرسچن فیملی میں پیدا ہوا، یا تو اس لیے کرسچن ہے کہ تو قائل ہے، تو جانتا ہے، پہچانتا ہے کہ یسوع میرا نجات دہندہ ہے، میرے لیے وہ صلیب پر چڑھا، میرے لیے وہ مردوں میں سے جی اٹھا، وہ میرا خداوند ہے، میرا نجات دہندہ ہے، میں اس کا ہوں، وہ میرا ہے. کیا تو اس لیے کرسچن ہے؟ آج تیرے لیے یہ سوال ہے، why are you a Christian؟ کیا تو ٹریڈیشنلی ہے؟ کیا تو نامینل کرسچن ہے، نام نہاد؟ یا تو زندہ کرسچن ہے جس طرح یونتن اپنے خداوند کو جانتا تھا؟ کیا تو بھی جانتا ہے؟ میں حیران ہوں یونتن سے نیرا ہی نیرا سارے پاسے بنی اسرائیل بھی کچھ غاراں چ لکے، کچھ ٹویاں چ، کچھ چاڑیاں چ. ویکھو خدا دے لوگ، یہوہ دے لوگ چاڑیاں دے پیچھے لکے ہے. کوئی گالے کرنے والی؟ مسیح نے بھی مثال دی، کچھ بیج جھاڑیوں میں جا پڑا. یہ جھاڑیاں کیا ہیں؟ دنیا کی فکریں، تشویش، خوف. آج کئی ایماندار جھاڑیوں میں چھپے ہوئے ہیں، لیکن یہ نوجوان فرق بولی بول رہا ہے. یہ کہہ رہا ہے ممکن ہے خداوند ہمارا کام بنا دے. ہم تو صرف دو ہیں. ویکھو اندازہ کرو تے اونا دے ہزاراں، اے صرف دو. ایک اس کا صلہ بردار، اس کا نوکر، ایک یہ. لیکن دل خالی نہیں، دل میں یہوہ کی روشنی اور ایمان کہ خدا باتوں کے ذریعے بھی اور تھوڑوں کے ذریعے بھی بچانے کی قدرت رکھتا ہے. ہیلیلویا. زوردار تالیاں خداوند یسوع مسیح کے لیے. دو باتیں یونتن کے بارے. اس کے بیان سے لگتا ہے ممکن ہے خداوند ہمارا کام بنا دے. یعنی ہی از ساورن، وہ چاہے تو کام کرے، چاہے تو نہ کرے. وہ خدا ہے، حاکم کل ہے، کسی کے سامنے جواب دہ نہیں ہے. کوئی اس کا بازو مروڑ کر
اس کو مجبور نہیں کر سکتا کہ وہ کام کرے. وہ خدا ہے, قادر مطلق ہے, چاہے جہاں چاہے جس وقت چاہے وہ کام کرتا ہے. یونتن کے اندر ساورنٹی آف گاڈ, اس کا احترام کہ وہ کام کرے. پینٹیکاسٹلاں چ خاص انہاں دا کوئی پتہ نہیں جے, اے رول قدس نو بھی حکم دیندے رہندے نے. ایڈا جوش آ جاتا ہے. میں یہ بھی سنیا, اے پاک روح ہم تجھے حکم دیتے ہیں. لدس اے کوئی خدا دا خوف کر. کانفیڈنس اپنی جگہ پر, لیکن میں کون ہوں؟ خداوند کو حکم دینے والا, دنیا کی بادشاہیوں کا بادشاہ وہ خود ہے اور وہ احکامات جاری کرتا ہے. ممکن ہے وہ ہمارا کام بنا دے اگر اس کی مرضی ہوئی. ایک تو یہ روشنی اس کے اندر ہے. دوسری روشنی یہ ہے, اس کے نزدیک بہتوں اور تھوڑوں کے ذریعے سے بچانے کی کوئی قید نہیں. مطلب یہ کہ وہ قادر مطلق ہے, وہ سب کچھ کر سکتا ہے. ہم اگرچہ دو ہیں, فلسطی ہزاروں ہیں, لیکن خدا ہمارے ساتھ ہو تو ہم اکثریت ہیں. پھر خیر, پھر پاویں ساری دنیا آ جائے, پھر ہم پکڑائی نہیں دینے والے. میرے عزیزو, آج دوسرا میسج ہمارے لیے یہ جاننا کہ خداوند سب کچھ کر سکتا ہے. خداوند ساورن ہے, ہم اس کے لوگ ہیں, وہ ہمارے ساتھ ہو تو ہمیں کسی خطرے سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. کیا آج یہ روشنی ہمارے ساتھ ہے؟ اور ہمیں ضرورت ہے. ہم مذہبی لحاظ سے مائنورٹی ہیں, اقلیت ہیں, تھوڑے ہیں, غریب ہیں, مزدور پیشہ ہیں, تعلیم کم ہے, پولیٹیکل اثر کم ہے. This is who we are in Pakistan. لیکن اگر خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہمارے درمیان ہو, ہمارا ایمان ہو, ہم جانتے ہوں, پہچانتے ہوں کہ یسوع مسیح کے پاس آسمان اور زمین کا کل اختیار ہے, تو ہمارے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہیلیلویا, ہیلیلویا. کدی کدی میں سوچنا کاش کوئی ٹیکا ہوندا نا, ٹیکا جہدے چ دوائی پائی ہوندی, وہ جاندی تے خدا دی پہچان آ جاندی, تے میں ساری کلیسیا نو لا دینا سی. پر کراں کی, دس ہی سکنا. رسپانس تمہارا اگر یہ ساری جانیں, قیمتی جانیں, خداوند کی روشنی اور پہچان سے بھری ہوں, تو کیا سما ہوگا؟ پڑی صاحب پنگڑے کہندے نے, پنگڑے پیندے ہون گے. دفتر چ ایک کوئی کرسچن بیٹھا ہوئے, سکول چ ایک کوئی ٹیچر, ہسپتال چ ایک کوئی نرس, کارخانے چ ایک کوئی کرسچن, اس کے اندر یہ روشنی ہو, میں اس کا ہوں, وہ میرے ساتھ ہے. مصیبت ایتھے اے وے, او جڑا کرسچن ہے انہوں نجات ہی نہیں پتا. کی کریے؟ انہوں پوچھو نجات پائی ہو؟ ساڈا پیو دادا ایلڈر جے کلیسی. او تو کی ہے؟ او ذات دسے گا, او نام دسے گا, او اپنے کانٹیکٹس دسے گا, او کہے گا میں ہن باہر جا رہا جے, میرے کول گڈی جے, میرے کول گھر جے, میری فلانے نال یاری.
اور کیا تیرے پاس یسوع بھی ہے، بادشاہ بھی ہے، نجات دہندہ بھی ہے، زندہ خدا بھی ہے؟ کیا تیرے پاس یہ بھی ہے؟ مجھے یہ بتا۔ جا لے جا اپنے یار شار تے مورا شوراں تے باہر شار، مینوں دس یسوع ہے ہی تے پھر سارا کچھ ہی ہے۔ اس طرح دے نوجوان بابل چ بھی سن، یاد آ گیا جی؟ جہو جے اے دوڑ ہے نا، انج دے وہ بھی 3 سن۔ اے نسل ہی یہو جہی ہے، پاویں پرانے عہد نامے چ ہوے پاویں نویں چ، اے نسل ہی فرق ہے۔ اے اصل شیر، شاہی، بادشاہ، کنگڈم پیپل، بادشاہی لوگ۔ پہچانو کرسچن کون ہے، کرائسٹ کون ہے، خدا کی بادشاہی کیا ہے۔ اس نسل کے لوگ اے جتھے بھی ہون گے، ایئرپورٹ تے ہون، غیر ملک چون، اپنے ملک چون، سکول چون، کالج چون، ہسپتال چون، اینا دی بولی فرق۔ 3 بندے دسیا تانوں، اے بھی یونتن ونگر ہی سن۔ یہ عراق میں تھے، بابل میں، اس وقت کی سپر پاور نبوکت نظر بادشاہ نے ایک بڑی اونچی مورت نصب کر دی۔ موسیقی آ گئی جی، اور مینوں تے سازاں دا بھی نہیں نام ہوندا، کوئی چگانا، کوئی بربت، کوئی ستار، کوئی واجہ، کوئی تبلا، کوئی ٹولکیاں، کوئی سرمنڈل، کوئی کوش۔ اے جناب سزندے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اعلان ہو گیا، جب تم موسیقی کے سازوں کی آواز سنو، سارے کے سارے اس مورت کے آگے سجدہ کر دو۔ جو سجدہ نہیں کرے گا وہ آگ کی جلتی بھٹی میں ڈال دیا جائے گا۔ اور ہزاروں لوگ کھڑے ہیں، ساز وج گئے، موسیقیاں وج گئیاں، ختم ہوئی، سارے کے سارے جھک گئے۔ اے 3 کنگڈم پیپل، ہیلیلویا، یہ اس طرح یہوہ کی طرف منہ کر کے کھڑے رہے، سارے جھکے ہوئے ہیں، یہ 3 کھڑے ہیں اور خداوند کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ کیا کوئی ڈر؟ وہ اسی اقلیت چاسی یہودیاں وہ سن پھڑکا دیں گے، وہ بادشاہ نو۔ کسے نے ویکھ لیا انہاں نوں، وہ اے کی سدھا ہی بادشاہ کو، بادشاہ کہندا بلاؤ انہاں نوں۔ تمہیں پتا میں کون ہوں؟ کون سا معبود میرے ہاتھ سے چھڑا سکتا ہے؟ I am a super king of the world۔ تمہیں ایک موقع، شیطان ہمیشہ ایک موقع ہور دیندا ہے، ایک موقع ہور۔ وہ کہندا جناب سزندیاں نوں انہاں نوں نہ مشکل چ پاؤ، انہاں نوں رام کرن دیو۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں، دیکھ ہمارا خدا جس کی ہم عبادت کرتے ہیں، ہم کو آگ کی جلتی بھٹی سے چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور اے بادشاہ، وہی ہم کو تیرے ہاتھ سے چھڑائے گا، اور نہیں لے او نام ہی چھڑاوے، او دا نہ دل کرے۔ ساورن ہے نا، اہی تو انجی ناراض ہو جانے، کئی کہ میں خدا نہ ناراض ہو یہاں لے دس لے تو کھادا ناراض ہویا، جا جا کے کم کر۔ اے بادشاہ، اگر نہیں وہ نہیں بھی چھڑاتا،
क्या कमिटमेंट है। तो ऐ बादशाह, तुझे मालूम हो हम तेरे माबूदों की इबादत नहीं करेंगे और उस सोने की मूरत को जो तूने नस्ब की है सिजदा नहीं करेंगे। छुड़ाए ना छुड़ाए, बरकत दवे ना दवे, जरूरत पूरी करे ना करे, हम उसके हैं। काश एहो जी नस्ल मिले, ए नस्ल मिले। बादशाह जनाब लाल पीला जम्मू खट्टा कई रंग कहंदो अग जड़ी है 7 गुना तेज कर दो, तेज करती, उनको बांध दिया गया। चुक के हुण भट्ठी च सुटना सी, सुटन वाले जल गए। भट्टी में डाल दिए गए। बादशाह की नजर पड़ गई, खुदा ने भी आग थले करके बहाता होना है। कहता है वजीरो फकीरो इधर आओ, सारे निचूमियो इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। क्या हमने 3 आदमी बंधे हुए भट्टी में नहीं डाले थे? यस सर। मैं इनको खुले हुए देखता हूं। 4 आदमी हैं, एक की सूरत अलाज़ादा की सी है। दैट इज जीसस क्राइस्ट इन द ओल्ड टेस्टामेंट। ये कौन है? मैं इनको खुले हुए नाचते कूदते रब खुदावंद बादशाह है गाते, ठंडे कोको कोले की बोतलें आग में पीते देखता हूं। Who is this? This is the Son of God, Jesus Christ, जो भट्टियों में भी आ जाता है। ऐ नस्ल चाहिए दीजिए कि क्या मैं ऐ नस्ल चाहिए दीजिए जिनके अंदर यहोवा की रोशनी, पहचान, हम कौन हैं, क्रिश्चियंस, खुदा के लोग, जिंदा लोग। योनतन के अंदर ये रोशनी थी। मैं जरा सलाह बरदार की भी गल दसना चाहना है ना। क्या सलाह बरदार है? कहता है मेरे साथ चलेगा। जंग सिला बरदार ने नहीं चुनी, राइट? ही डिडंट चूज द फाइट, जोनाथन डिड इट। फैसला जंग का जोनाथन का, टाइमिंग उसकी, प्लानिंग उसकी, इनिशिएटिव उसका। कहता तू मेरे साथ चलेगा? कहता यस। मैं अपने दिल और जान से मैं तेरे साथ हूं। ऐ नस्ल चाहिए दिए, हम भी सिला बरदार हैं अपने खुदावंद के। जंग उसकी, टाइमिंग उसके, तख्त उसका, सारा कुछ उसका। वो कहता है क्या मेरे साथ चलोगे? हम क्या कहते हैं? यस, दिलो जान से तेरे हैं। नहीं सोचा हम 2 हैं। उसने कहा नो, मेरा मास्टर मेरे साथ है। ये कमिटमेंट है। ऊंची नीवे, ठंडे छावे, कमिटमेंट। दूसरी बात सिला बरदार के बारे में, ही वॉज अ लिसनर। उन्हें डायरेक्शंस दी हैं, वो सुन रहा है। उन्हीं में बोलिया सुन रहा है, सुन रहा है, मास्टर की आवाज सुन रहा है। यह दूसरी खूबी उसके अंदर। तीसरी खूबी, योनाथन ने अपने सिला बरदार से कहा
अब मेरे पीछे पीछे चढ़ा चला इंज लगदा कि थले सन घाटी च दुश्मन उत्ते सी कहंदा चढ़िया चला मेरे पीछे पीछे ही वॉज अ फॉलोअर पीछे आने वाला मसीह की आवाज मेरे पीछे आओ मेरी भेड़ें मेरी आवाज सुनती हैं और मेरे पीछे आती हैं मेरे पीछे चले आओ मैं तुमको आदमखीर बनाऊंगा मेरे पीछे पीछे चढ़ा चला क्योंकि मैं जान गया हूं खुदावंद ने किसने जोर से इस्राएल के हाथ में हमारे दुश्मनों को कर दिया है और यूनतन अपने हाथों और पांव के बल चढ़ गया उसके पीछे पीछे उसका सिलाबरदार जा रहा है दिस इज क्रिश्चियन लाइफ जहां मास्टर जा रहा है वहां सिलाबरदार उसके पीछे पीछे और फिर लिखा हुआ है दुश्मन योनातान के आगे गिरते जाते थे किसके आगे मास्टर के आगे सिलाबरदार उसके पीछे पीछे उनको कत्ल कर रहा था दिस इज माई जीसस दुश्मन गिरेगा यीशु की वजह से मास्टर की वजह से वो आगे मैं पीछे जो उसके आगे गिरते हैं बदरू हैं नापाकियां मरीज गुनाहगार शावतें सारा कुछ लालच मैं उसको रूह की तलवार से कत्ल करता जाऊंगा फिनिश करता जाऊंगा जंग जीतता जाऊंगा क्योंकि जंग उसकी है अगर यीशु मसीह मेरे आगे आगे है इबलीस साडे कोलों नहीं डरदा किहदे कोलों डरदा है यीशु से ए ना कहना ओए ए डिगन डैन मैं भी जरा थोड़ा अगे हुआ हट पीछे स्टे बिहाइंड लेट जीसस लीड साधु सुंदर सिंह ने एक दिन एक छोटी सी बच्ची को पूछा उसने मसीह को दिल दे दिया कहता बेटी इबलीस हमारा दुश्मन है अगर उन्हें तेरा दिल दा बुआ खड़काता आउण लई तो क्या करोगी वड्डे भी सुन लैन कहती है अंकल नो प्रॉब्लम मैं दरवाजा खोलने के लिए नहीं जाऊंगी मैं यीशु से दरखास्त करूंगी कि मेरे दिल का दरवाजा वो खोले तो जब वो खोलेगा इबलीस यीशु को देखेगा तो वो भाग जाएगा हालेलुया यू डोंट फाइट यू डोंट ओपन द डोर लेट जीसस ओपन द डोर साडा फिलिस्ती जिन्हां नाल साडी लड़ाई आ नाल ही लगा है इसके अंदर ख्वाहिशें लालच घबराहट डिप्रेशन खौफ महरूमियां तंगियां आजमाइशें ये जिस्म पुरानी इंसानियत ये लड़ाई इन्होंने चौकियां बनाई हुई हैं अंदर छिपी हुई हैं इबलीस बंधन लड़ाइयां इनको लड़ने के लिए यीशु मसीह इनके साथ लड़े मैं उसके पीछे पीछे रहूं और ये गिरती जाएंगी और हम रूह की तलवार खुदावंद के कलाम से इन चीज़ों को आजमाइशों को बीमारियों को और लालचों को शब्द प्रस्ती को गुनाहों को हम गालिब आते जाएंगे और हम जंग जीत जाएंगे क्योंकि हमारा खुदावंद यीशु मसीह हमारा खुदावंद है और मालिक है दो चट्टानें थी चौथी आयत में एक का नाम बोसीस
दूसरी का सना, नुकीली बड़ी बड़ी चट्टानें, एक इधर एक इधर, बीच में जोनाथन सिला बरदार। ये चट्टानें क्या कह रही हैं? बोसीस का मतलब है ग्लिस्टनिंग, शाइनी, चमकदार, जलाली, प्योर। ये तेरा रिवार्ड जो जमीन पर जंग करता है जिस्म और पुरानी इंसानियत के खिलाफ, एक दिन आ रहा है, तुझे चट्टान की तरह तेरा रिवॉर्ड, तेरा अजर दिया जाएगा। दूसरी चट्टान सना, इसका मतलब है लिटरल, थॉर्नी, कांटे। इस जमीन पर तेरे लिए कांटे भी हैं, दुख भी हैं, मुश्किलात भी हैं, सारा कुछ ही है, आंसू भी है। इन पर अपने बड़े जोनाथन के वसीला से गालिब आ, तो तुझे एक दिन बोसीस, चट्टान, जलाल, मिरास, अजर खुदावंद की तरफ से, देख मैं आने वाला हूं, हर एक के लिए अजर देने के लिए मेरे पास है। क्या आज तू अपने जोनाथन के पीछे पीछे चल रहा है? क्या वो तेरी जंग लड़ रहा है या तू आपे ही लड़न दे हैं? डोंट फाइट इट। आओ हम सब झुक जाएं और दुआ करें।